नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखती हैं शहरी रहमान साहिबा, मेरे साथ हैं तारिक फातमी साहब और मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं वाया सेटेलाइट डॉक्टर सलमान शाह साहब। और वक्फे से पहले डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब ने ये कहा, उनका ये इसरार था कि पाकिस्तान में GHQ ने इनिशिएटिव गेन कर लिया है बिकॉज पॉलिटिकल जो हमारी सियासी क़यादत है उसने इनिशिएटिव शो नहीं किया, लीडरशिप शो नहीं किया, उससे वैक्यूम पैदा हुआ, स्पेस पैदा हुई, उस स्पेस में फ़ौज जो है वो घुस गई है और सारा का सारा फॉरेन पॉलिसी एजेंडे को फ़ौज जो है वो ड्राइव कर रही है। तारिक साहब आप, फातमी साहब आप और शरीफ साहिबा आप कैसे इसको देख रही हैं? देखिए कुछ हद तक तो सदाकत है इसमें, कुछ हद तक है खाली। जी हाँ, कुछ हद तक है। उसका दूसरी बात ये कि 10 साल एक ऑथोरिटेरियन रिजीम के बाद ट्रांजिशन जो है वो ओवरनाइट नहीं होता। ये तो शरीफ साहब का आर्गुमेंट था ना। नहीं, मगर है उसमें। But he wishes to make the same argument. मैं इसमें थोड़ा सा डिसएग्रीमेंट ये डालूं कि लगता ऐसे था 2008 के इलेक्शन के बाद कि सिविलियन क़यादत ने इनिशिएटिव सीज कर लिया और मिलिट्री बैकफुट पे चली गई, लेकिन इंक्रीजिंगली उसके बाद इवेंट्स भी तो गुज़िश्ता चंद माह में, सुनिए ना, मुल्क गुज़िश्ता चंद माह में देखिए ना, चैलेंजेस जो मुल्क के सामने थे वो टेररिज्म रिलेटेड थे, तो ऑब्वियसली आर्मी उसमें आई और आर्मी की परफॉर्मेंस अच्छी रही, इसमें तो कोई शक नहीं। यानी अमेरिकन एडमिट कर रहे हैं, दुनिया एडमिट कर रही है। और चौथी वजह यह है कि आपकी रिलेशनशिप की फुलक्रम जो है वो अफगानिस्तान थी और अभी तक हम बहुत से लोगों के ख्याल, तो ये सारों फैक्टर्स मिलके इनएविटेबल था कि आर्मी जो है वो ड्राइविंग सीट पर रहेगी। अब देखना यह है कि सिविलियन हुकूमत जो है किस हद तक आर्मी को कोऑप्ट करती है और अपने आप को ड्राइविंग सीट पर लाती है। यह भी एक प्रोसेस होगा ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, मगर क्योंकि रिलेशनशिप की जो मेन समझ लीजिए ओरिजिन है, जो उसकी फंडामेंटल रीजनिंग है, वो ये है कि अमेरिकन की सडन रियलाइजेशन के पाकिस्तान के कोऑपरेशन के बगैर उनकी स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स नहीं अचीव हो सकती हैं। तो ऑब्वियस था कि आर्मी ये इस पे जरा जल्दी बड़ा क्विकली डॉक्टर सलमान शाह साहब लाहौर में आप इसे कैसे देखते हैं जो डॉक्टर फारूक सलीम कहते हैं कि इनिशिएटिव सिविलियन लीडरशिप ने मिलिट्री के हाथ पास ऑन कर दिया? जी, आई थिंक एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान की एक बहुत स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है और उसमें मिलिट्री का एक बहुत बड़ा रोल है एंड मिलिट्री उसमें सक्सेसफुल भी हो रही है। और ऑन दी अदर साइड जो गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी है उसमें गवर्नेंस इश्यूज इतने ज़्यादा आए हैं कि ग्लोबली वो इश्यूज डिस्कस हो रहे हैं और वो अमेरिकन समझते हैं कि अगर वो पाकिस्तान में कोई मेजर इकोनॉमिक इनिशिएटिव वगैरह लेते हैं तो उसमें गवर्नेंस इज़ ऑन द टॉप ऑफ द लिस्ट। सो आई थिंक उस लिहाज से गवर्नमेंट ने एक वैक्यूम ज़रूर क्रिएट किया है, लेकिन ये एक ऐसा वैक्यूम है जिसको वो पुर भी कर सकते हैं अगर वो अपनी गवर्नेंस को कुछ बेहतर करें और अपनी जो क्रेडिबिलिटी, खोई हुई क्रेडिबिलिटी है उसको वापस लें। और उसका एक ये भी है कि जो ये पार्लियामेंट है हमारी ऑलमोस्ट इररेलेवेंट होती जा रही है, उसको थोड़ा सा रेलेवेंट करें। और ये जो आपस में हर वक्त ये इतना जो डिस्कशंस चल रही थी 18th अमेंडमेंट की और उसके ऊपर एकदम अबाउट टर्न भी हुआ और उसमें एक नई डायरेक्शंस निकलती आ रही हैं। सो आई थिंक डेफिनेटली फ़र्क का जो कमेंट है उसमें कुछ सब्सटेंस ज़रूर है क्योंकि गवर्नमेंट के लिए इस वक्त ज़रूरी है कि वो अपनी क्रेडिबिलिटी बनाए। डॉक्टर मेरे साथ जी मोहतरमा जी, आप जो इस वक्त हम आई थिंक वी आर ऑल कमेंटिंग ऑन व्हाट फारूक सलीम सेड, तो व्हाई डोंट यू मेक अस कमेंट। द पॉइंट रियली इज, अगर आप सब्सटेंस की बात करना चाहते हैं, फातमी साहब ऑलरेडी उन्होंने कहा कि गवर्नेंस का प्रॉब्लम है, दुनिया भर में डिस्कस हो रहा है कि गवर्नेंस का प्रॉब्लम। बेशक बेहतर गवर्नेंस की गुंजाइश है और अभी हमें बहुत और कदम उठाने हैं जो ना सिर्फ अपने लिए, वो डोनर्स को तो छोड़े, अपने लिए भी आपने बेहतर गवर्नेंस करनी है, आउटरीच के लिए, ग्रास रूट्स तक कोई भी रसाई पहुंचाने के लिए एग्जीक्यूटिव एक्शन की। दूसरी बात ये बात की जा रही है बार बार कि ये ट्रांजिशन है और ये ट्रांजिशन को वक्त लगेगा, जाहिर है वक्त लगेगा। नौयत आपके रिश्ते की अमेरिका से इस वक्त कोर इशू पैक आफ क्यों कहा जाता है, एफ पैक क्यों कहा जाता है, अफगानिस्तान है। उनको आपको जो लेवरेज इस वक्त मिल रहा है और 1.5 साल के लिए मिलेगा, मुझे खत्म करने, नो लेट मी फ्रेम माय ओन आर्गुमेंट। नहीं, उस आर्गुमेंट को नहीं आप चला रही जो वो कह रहे हैं कि वैक्यूम चुके है आपकी। मैं कुछ और आपसे कह रही हूँ, अफगानिस्तान जब तक आपका मेन इशू मतलब यूनाइटेड स्टेट्स का रहेगा, नेटो आईएसएफ सब का रहेगा, पाकिस्तान की मिलिट्री की इफादियत बहुत ज्यादा रहेगी। आपने जो ओरिजिनल सवाल किया था कि ये स्टॉक से रिजल्ट क्या निकला, उस पर भी अगर आप थोड़ा सा डिस्कशन करें तो मैं उसी पे आना चाह रहा हूं कि एक चैलेंज मैं आपको एक थोड़ा सा शॉर्ट दिखाता हूं कि डॉक्टर मलिया लोधी का वाशिंगटन में मैंने एक स्पॉट इंटरव्यू किया, उसमें से एक छोटा सा 1 मिनट से भी कम का इख्तिसाब है, उसको जरा सुनते हैं फिर बात करते हैं। मेरा ख्याल है सबसे अहम जो
ایشو ہے پاکستان کے لیے وہ اس کی معیشت کا ہے، اور معیشت کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو مارکیٹ ایکسیس یعنی کہ ٹریڈ پہ امریکہ سے پوچھنا چاہیے کہ کیا امریکہ تیار ہے پاکستان کے لیے ایک فری ٹریڈ ایگریمنٹ کرنے کے لیے، اس لیے کہ اسی سے ہماری معیشت میں تبدیلی آ سکتی ہے. ایڈ سے کبھی نہیں آئی، ٹریڈ سے آ سکتی ہے. جب امریکہ نے یہ وجہ بیان کی کہ ہم نے کیوں نہیں دیا مارکیٹ ایکسیس، وہ یہ تھا کہ کانگریس میں اس کے لیے سپورٹ نہیں ہوگی. تو پاکستان کو ٹیسٹ کرنا چاہیے. امریکہ اگر کہہ رہا ہے کہ ہم رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے کنسرنز اور پاکستان کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے، تو یہ پاکستان کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ امریکہ کو کہے کہ جی آپ کا کام ہے کانگریس کو منوانا، اس لیے کہ آپ کو آخر ہمارے تعاون کی ضرورت ہے افغانستان کے حوالے سے اور ہمارے پورے خطے کے حوالے سے. آخر امریکہ پاکستان سے تعاون مانگ رہا ہے. یہ اسٹریٹجک ڈائلاگ اگر وہ تعاون کی ضرورت نہ ہوتی امریکہ کو تو یہ اسٹریٹجک ڈائلاگ نہیں ہو رہا ہوتا. اچھا دیکھیے، یہ وہی آرگومنٹ ہے جو ڈفرینٹ شکل میں ڈفرینٹ لینگویج میں وہی آرگومنٹ ہے جو جنرل حمید گل کہتے ہیں کہ سیلنگ فار دا چیپ، ان دا سینس کہ اگر پاکستان کی واقعی ضرورت ہے امریکی حکومت کو، ایڈمنسٹریشن کو، تو کانگریس کو کنونس کرے مارکیٹ ایکسیس پہ. کانگریس کو کنونس وہ نہیں کر سکتے، وہ کہتے ہیں کانگریس کو کنونس نہیں کر پاتے، بڑا مشکل ہے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہی آرگیومنٹ نہیں ہے. ملیحہ جو کہہ رہی ہیں وہ کچھ اور کہہ رہی ہیں. وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ آپ کی لیوریج کس بنیاد پر ہے. ہم کوئی گلوبل اکنامک پاور نہیں ہے، ہم کوئی ہمارا جی ڈی پی مثلاً انڈیا سے 10 گنا کم ہے، نہ ہمارے پاس کوئی ایسی مارکیٹ. میری بات سن لیجیے. نہیں آپ میری بات سنیں. کوسچن تو دیکھیں نا کیا ہے. دیکھیں نا مارکیٹ ایکسیس انہوں نے نہیں دی، وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کو مارکیٹ ایکسیس کم از کم ہمیں دینی. مارکیٹ ایکسیس بالکل، یہ تو پہلی بات ہم سب نے کہی تھی، میں نے بھی کہی تھی اور فاطمی صاحب نے بھی عرض کیا ہے کہ مارکیٹ ایکسیس obviously، اور یہ حکومت بار بار ٹریڈ ناٹ ایڈ کی بات کر رہی ہے، یہ تو مینٹرا ہی ہے اس وقت، تو بہتری اسی میں ہوگی. لیکن فری ٹریڈ اگریمنٹ جب آپ مانگتے ہیں تو اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہماری اکنامک گروتھ اس کو سسٹین کر سکے گی. ہمارے لیے کوئی اس میں بیریئرز کیا ہوں گے، اور بھی اس میں بڑی اس میں پیچیدگیاں ہوتی ہیں، مگر ہمیں نہیں، ہمیں اپنے جو سپوز ہمارے ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ہیں ان کے لیے ہمیں بیریئرز ہٹوانے چاہیے. ان کے لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کیونکہ ڈمپنگ وغیرہ کیا لاز ہیں اس وقت. اور فری ٹریڈ ضرور وی شوڈ لک ایٹ دیٹ بالکل، کیونکہ مارکیٹ ایکسیس نہ صرف امریکہ کے ساتھ مگر یورپ کے ساتھ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہمارا ظاہر ہے پہلا ایک تھرسٹ ہونا چاہیے. لیکن وہ وہی کہہ رہی ہیں کہ اٹس لیوریج اور اسٹریٹجک. کیوں ہو رہا ہے ڈائلاگ آپ کا؟ ڈائلاگ آپ کا اس وقت ہو رہا ہے کیونکہ آپ اس وقت ایک سیکیورٹی ریلیشن شپ. جی صحیح ہے. ایک تو مارکیٹ ایکسیس کے ساتھ سب سے بڑا پرابلم ہے کہ اگر ملک کے اندر آپ کی گروتھ ہی نہیں ہو رہی ہے، اگر 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، آپ کو پتا ہے جب امریکنز تو یہ نہیں کہہ رہے نا، وہ تو کہہ رہے ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں. سنیے 6% تو جی ڈی پی گروتھ چاہیے. ہم امبیسڈر تھے، ہم سے کہا جاتا تھا آپ ایکسپورٹ کرو. ایکسپورٹ کی پرنسپل یہ ہے کہ آپ کے پاس سرپلس ہوگا تو آپ ایکسپورٹ کریں گے، نہیں یہاں تو پروڈکشن ہی ختم ہو گئی ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ 56 پیج وش لسٹ مجھے اس سے ریزرویشنز تھی. ہمیں پن پوائنٹ کرنا چاہیے تھا کریٹیکل سیکٹرز کو، اور اس پر آپ کا مطلب ہے جو ایجنڈا لے کر گئی پاکستانی ٹیم بہت ہی وائڈ رینجنگ تھی. آپ ہر سیکٹر میں ان کی امداد چاہتے ہیں، وہ آپ ایک پروسیس میں پھنس جاتے ہیں. ہماری سچویشن اس وقت یہ تھی کہ ورچولی ہم ایمرجنسی امریکن اسسٹنس چاہ رہے ہیں اپنے انرجی کے لیے، اپنے پاور کے لیے. اگر انرجی اور پاور میں ہمیں ایمرجنسی نہیں ملتی ہے اسسٹنس آپ کو جو کہ امیڈیٹلی ٹینجبل ہو، جو کہ آپ ورچولی دیکھ سکیں گراؤنڈ میں، تو آپ کو اگر کل ساری مارکیٹ ایکسس ہو جائے اور فیصلہ آباد میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے تو آپ ایکسپورٹ کیا کریں گے؟ اچھا یہ میں ڈاکٹر صاحب میں یہی سوال آپ سے بھی اٹھانا چاہوں گا، ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب کی طرف جا رہا ہوں لاہور. ڈاکٹر صاحب میں یہی سوال آپ سے بھی اٹھانا چاہوں گا ایک بریک کے بعد، اور میرا کوسچن آپ سے یہ ہوگا کہ آپ اس ایڈمنسٹریشن کا حصہ رہے پاکستان میں جنرل مشرف صاحب کی حکومت کا، جب مارکیٹ ایکسس مانگی گئی 9/11 کے بعد 2002 میں پاکستان نے بڑی کوشش کی، لیکن اس وقت بھی پاکستان کو مارکیٹ ایکسس نہیں ملی تھی. لیکن ایک بریک کے بعد اس کو ڈسکس کرتے ہیں.